नबी आखिर-ओ-ज़मां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम का यौम विलादत मुल्क भर में ईद मिलादुल नबी मजहबी अकीदत और एहतराम से मनाई जा रही है। गलियां बाजार दुल्हनों की तरह सज गए। सुबह का आगाज बारगाह रिसालत में हदिया दुरूद सलाम और इज्तिमाई दुआओं से हुआ। मुल्क की सलामती और खुशहाली के लिए दुआएं मांगी गईं। मुल्क के हर कोने में फजा मुअत्तर, सब अपने अपने अंदाज में खातमुन नबीयीन रहमतुल आलमीन पैगंबर इस्लाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम से अकीदत और मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं। इस्लामाबाद में 31 सूबाई दारुल हुकूमतों में 21 तोपों की सलामी दी गई। फजा नारा तकबीर अल्लाहु अकबर के नारों से गूंज उठी। मुल्क भर में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का जश्न। लाहौर, कराची, पेशावर और कोयटा समेत तमाम छोटे बड़े शहरों में जुलूस और रैलियां। फ़ज़ाओं में दुरूद सलाम की सदाएं बुलंद, महफिल नात का भी एहतमाम। गुलहाए अकीदत पेश। मुल्तान में ऊँटों की रैली, शुजाबाद में घुड़सवारों का दस्ता भी जुलूस का हिस्सा। रहीम यार खान में 2000 पाउंड वजनी केक तैयार। लंगर का भी एहतमाम। जगह जगह मस्जिद नबवी समेत मुक़द्दस मकामात के मॉडल्स भी बनाए गए। इस्लामाबाद में सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस की मरकजी तकरीब। आज उस ज़ात बाबरकत की विलादत का दिन है जो वजह तख्लीक के कायनात थे। निगरान वजीर बराए मजहबी अमूर अनीक अहमद का खिताब। बोले, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़हूर अहद कदीम का खात्मा और दौर जदीद का आगाज़ था। तकरीब के मेहमान खुसूसी निगरान वज़ीर दाखिला सरफराज बुगटी ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात ही तरक्की का वाहिद रास्ता करार दी। इस्लाम में रियासत का तसव्वुर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिया हुआ। पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात हिमागीर और आफाकी हैं। सदर मुमलिकत का ईद मिलादुन्नबी पर पैगाम। आरिफ अलवी ने कहा कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी अल्लाह की अताअत, अदल इंसाफ और इंसानों की जानिब शफ़क़त और मोहब्बत की मुजस्सिम तस्वीर है। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने पैगाम में कहा कि मुसलमानों और मुख्तलिफ अक़ायद के लोगों के दरमियान भाईचारे के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगाम को मशले राह बनाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमदर्दी, रवादारी और मोहब्बत की ताबीर मिसाल है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी बनी नूह इंसान के लिए मशले रहा है। चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी का ईद मिलादुल नबी पर पैगाम। कहा, ज़िंदगी इस्लामी तालीमात के मुताबिक बसर करें तो कामयाबी यकीनी है। सदर मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ की उम्मत मुस्लिमा को ईद मिलादुल नबी की मुबारकबाद। कहा, नबी करीम ने इंसानियत की फलाह और दुनिया और आखिरत में कामयाबी का अब्दी निज़ाम दिया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने कहा, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम इंसानियत के लिए हमेशा मशले रहा रहेगा। नबी अकरम की तालीमात की पैरवी करने से ज़िंदगी बेहतर बनाई जा सकती है। पैटर्न एंड चीफ इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी जहांगीर तरीन ने कहा, सीरत तैयबा से रहनुमाई लेकर मुल्क व कौम के मसाइल को हल किया जा सकता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी तमाम आलम इस्लाम के लिए मुकम्मल ज़ाब्ता अखलाक है। लाहौर में बैनुल-अक़वामी मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की शिरकत। खिताब में कहा, आलम इस्लाम को दरपेश मसाइल का हल सीरत नबी में पन्हा है। हज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाली समाजी और मौशी निज़ाम दिया जो पूरी दुनिया के लिए मशले राह है। आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल करके मुआशरे से जुल्म, ज़्यादती, नाइंसाफ़ी का खात्मा किया जा सकता है। ईद मिलादुल नबी पर 92 न्यूज़ के प्रोग्राम सुबह नूर में खुसूसी ट्रांसमिशन। उलमा इकराम प्रोफेसर मोहम्मद सईद अहमद खान, प्रोफेसर मोहम्मद आज़म नूरी, मुफ्ती खलील अहमद यूसुफी, पीर कमरुल शकूर अहमद और डॉक्टर शबीर अहमद जामी ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा पर रोशनी डाली। हाफिज़ मोहम्मद अरशद नक्शबंदी ने हुज़ूर अकरम की शान में नजराना अकीदत पेश किया। चेयरमैन पीटीआई का मुकाबला रियासत से है। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ का बीबीसी को इंटरव्यू। कहा, अदालतों से रिलीफ ना मिला तो चेयरमैन पीटीआई को नताइज का सामना करना पड़ेगा। नवाज शरीफ की वतन वापसी के मामले पर चाहते हैं कानून अपना रास्ता इख्तियार करे। नवाज शरीफ के मुमकिना गिरफ्तारी से मुताल्लिक वजारत कानून से राय मांगी है। इंतखाबी बहरान पैदा हुआ तो ये निगरान हुकूमत का नहीं, मुआशरे और रियासत का मसला है। आइंदा चंद हफ्ते में इलेक्शन की गहमा गहमी नजर आएगी। गुज़श्ता हुकूमत के फैसलों की वजह से सख्त मुआशी फैसले करने पड़ेंगे। भारत में फैटफ क़वानीन इंसानी हकूक़ की पामालियों में इस्तेमाल होने का इंकशाफ। मोदी सरकार इंसानी हकूक़ के कारकुनान को निशाना बना रही है।
ناقدین پر دہشت گردی کے کیسز بنائے جا رہے ہیں۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل نے بھارتی چیرہ دستیوں پر رپورٹ جاری کر دی۔ بھارتی حکومت کی دہشت گردانہ کارروائیوں پر مہر تصدیق ثبت۔ FATF سے جائزہ لینے کی سفارش بھی کر دی۔ وال سٹریٹ جرنل نے پرتشدد بھارتی دفاعی پالیسی کا راز فاش کر دیا۔ مودی سرکار کے اقتدار میں آتے ہی بھارتی دفاعی پالیسی نے پرتشدد رنگ اختیار کر لیا۔ 2014 میں بھارتی نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر نے دوسرے ممالک کو کھلم کھلا دھمکی دی۔ کہا وہاں وار کریں گے جہاں سے جرم سرزد ہو رہے ہیں۔ بھارت نے من گھڑت الزامات کو جواز بنا کر دنیا بھر میں قتل و غارت شروع کر دیا۔ ہمسایہ ممالک پر دہشت گردی کے بنیاد الزامات لگانا بھارتی ایجنسی را کی پرانی روش۔ کینیڈین وزیر اعظم کے انکشافات کے بعد بھارتی جارحانہ دفاعی پالیسی کھل کر سامنے آ گئی۔ جن پر ٹیکس لگنا چاہیے انہیں ہی گزشتہ مالی سال ٹیکس ریلیف دیا گیا۔ 1300 ارب روپے کا ٹیکس ریلیف ختم کیا جائے گا۔ نگران وفاقی وزیر خزانہ شمشاد اختر کہتے ہیں زراعت اور ریل اسٹیٹ سیکٹر پر ٹیکس لگائے بغیر کوئی حکومت ترقی نہیں کر سکتی۔ قانونی کیسز ختم کرا کے FBR کے پھنسے ہوئے 3000 ارب روپے حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ رواں مالی سال کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ 6 ارب ڈالرز رہے گا۔ IMF سے جائزہ اکتوبر کے آخر میں شروع ہوگا۔ سعودی عرب اور چین سے فائنانسنگ کی درخواست کی ہے۔ IMF سے 70 کروڑ ڈالر، ADB سے 35 کروڑ، اسلامی ترقیاتی بینک سے 25 اور ورلڈ بینک سے 45 کروڑ ڈالرز ملنے کی امید۔ IMF معاہدے کا مقصد پاکستانی معیشت میں استحکام۔ عالمی مالیاتی ادارے کی ڈائریکٹر کمیونیکیشن جولی کوزیک نے امیر طبقے پر ٹیکس بڑھانے کی تجویز دے دی۔ واضح کیا کہ ٹیکس ٹو GDP کا تناسب انتہائی کم ہے۔ مہنگائی میں کمی کے لیے مناسب مانیٹری پالیسی کی ضرورت پر زور۔ غیر قانونی معاشی سرگرمیوں کے خلاف پوری قوت کے ساتھ کارروائیاں جاری رکھیں۔ کارروائیوں سے مختلف طریقوں سے ہونے والی معاشی نقصانات سے نجات مل سکے گی۔ ریاستی ادارے اور عوام ترقی اور خوشحالی کے لیے متحد ہیں۔ آرمی چیف کی دورہ لاہور پر گفتگو۔ جنرل سید عاصم منیر کی پنجاب ایپیکس کمیٹی کے اجلاس میں شرکت۔ آرمی چیف کو سیکیورٹی صورتحال کریک ڈاؤن کے حوالے سے بریفنگ دی۔ غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں کی واپسی کا بھی جائزہ لیا گیا۔ آرمی چیف کا تاریخی اقدامات کے سود مند اثرات کے لیے محکموں میں ہم آہنگی کی ضرورت پر زور۔ اجلاس میں نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی بھی شریک ہوئے۔ ایک ہفتے میں مہنگائی کی شرح میں 0.02% کمی ریکارڈ۔ ادارہ شماریات نے ہفتہ وار مہنگائی کے اعداد و شمار جاری کر دیے۔ ایک ہفتے میں آٹا، چینی، ٹماٹر، چکن سمیت 14 اشیاء سستی ہوئیں۔ پیاز، لہسن، دال، مونگ، دودھ سمیت 14 اشیاء مہنگی ہوئیں۔ 23 اشیاء کی قیمتیں مستحکم رہیں۔ مہنگائی کی امریکی محکمہ خارجہ نے ایک بار پھر PTI بیانیے کی تردید کر دی۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر کی پریس بریفنگ۔ کہا پاکستان میں رجیم چینج کا سپورٹ نہیں کرتے۔ امریکہ 1000 بار واضح کر چکا کہ رجیم چینج سے ان کا کوئی تعلق نہیں۔ پاکستان امریکہ کا اہم اتحادی ہے اور پاکستان کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہت اہمیت دیتا ہے۔ پاکستان میں کسی بھی سیاسی جماعت کی حمایت نہیں کرتے۔ امریکہ کی پاکستان میں الیکشن کے نتائج کے حوالے سے کوئی پوزیشن نہیں۔ پاکستان میں صاف شفاف انتخابات کی حمایت کرتے ہیں۔